والسماء ذات البروج. चलिए वो गुज़ आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज़ हैं. तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है 4 ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रह सकता है. एक बोर्डम, एक मोनोटोनस सी एनर्जीज आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं. अब देखिए इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे. कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी काम आप कर रहे हैं ना वो आप इतना एंजॉय नहीं कर रहे हैं, एक्साइटमेंट नहीं है या फिर वो काम इतना एक्साइटिंग नहीं है. और कुछ के लिए इनफैक्ट सभी के लिए ये हो सकता है कि आसपास सब कुछ बहुत बेहतर है, कुछ भी इशू नहीं है, कुछ भी मसला नहीं है, लेकिन वो एक हैप्पीनेस, जॉय आप अपने वर्क में नहीं महसूस कर रहे हैं. अब देखिए जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप कुछ तो ऐसा करें जिससे कि एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आप महसूस करें. क्योंकि देखिए जो भी हमारे गोल्स होते हैं, जो भी हमारा मकसद होता है, उनके लिए एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन बहुत ज़रूरी होती है. जब तक ये चीज़ें नहीं होती है ना, हम उतनी एनर्जी के साथ, उतने एक फिर से मैं कहूँगी मोटिवेशन तो है ही नहीं, तो फिर गोल और मकसद को नहीं अचीव कर पाते हैं. तो इस चीज़ का ख्याल रखें. एंड अदरवाइज देखिए फिर से कहूँगी कुछ भी गलत नहीं है, कुछ भी ख़राब नहीं है, लेकिन आप थोड़ा सा मायूस हो रहे हैं, आप जो भी कर रहे हैं उसमें इतना इंटरेस्टेड नहीं रहते हुए दिख रहे हैं या फिर उसको लेकर इतने ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं रहते हुए दिख रहे हैं. एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए 2 ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं लव, रिलेशनशिप, प्यार, मोहब्बत की बात करता है. तो ओवरऑल के लिए देखिए रिलेशनशिप्स पे फोकस कर रहे हैं, रिलेशनशिप्स अहम रह रहे हैं और कहीं अपने लव्ड वंस के साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग और इसी तरीके की चीज़ें पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं. किसी लव्ड वन के साथ पीछे इशू, मसला चल रहा था, रिकन्सिलिएशन होता हुआ दिख रहा है और कहीं आप ज़्यादा अपने लव्ड वंस के साथ कनेक्ट कर रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं, या तो आप उनके घर डिनर पे जा रहे हैं, लंच पे जा रहे हैं या फिर आप उनको बुला रहे हैं. और अगर ऐसा नहीं हो रहा तो आप उनके साथ हो सकता है कि किसी रेस्टोरेंट में डिनर, लंच या फिर कॉफ़ी के लिए जा रहे हैं. तो देखिए यहाँ पर जो भी मेरे माइंड में आ रहा है मैं कह रही हूँ, नटशल में मतलब यही है कि लव्ड वंस के साथ आप ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हुए दिख रहे हैं. उनके साथ जो भी आपका तरीका है एंजॉय करने का, आप एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं और साथ ही साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी रहती हुई दिख रही है किसी न किसी लेवल पे. ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए चीज़ें डिफ़र करेंगी, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस डिफ़र करेंगे. एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए सीक द ट्रुथ का कार्ड है. बहुत क्लियर मैसेज है, जो भी करें, जो भी कहें, सच से खुद को वाकिफ़ करते हुए कहें, सच से खुद को वाकिफ़ करते हुए करें. यानी कि कितनी बारी होता है ना, हमारे माइंड में एक एजम्पशन होती है, उसी के ही बेसिस पे हम चीज़ों को करना शुरू कर देते हैं या फिर हम अपने लव्ड वन से या अपनी प्रोफेशनल फ्रंट में कुलीग से कहते हैं. तो यहाँ पर ये कार्ड कह रहा है कि जब तक आपको कंप्लीट एक सच ना पता हो, आप किसी भी चीज़ को एक एजम्पशन पे ना डील करें. एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है. इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे. तो ये था वर्गोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया. हुमायूं महबूब कहते हैं कि बुर्ज सुंबुला को मजहबी महाफिल में शिरकत का मौका मिलेगा. ये हफ्ता कुछ नया काम शुरू करने के आगाज का इशारा दे रहा है. घरेलू माहौल खुशगवार रहेगा, मगर इस हफ्ते आपको ज़्यादा खुद एतमाद होने की ज़रूरत होगी. आपको अपनी जिस्मानी और ज़हनी सेहत का ख्याल रखना होगा. अगर आप किसी बैन अल-अक़वामी इदारे में दाखिला के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो थोड़ा इंतज़ार करना होगा. आपको अपनी ज़ाती और पेशा वराना ज़िंदगी में तवाज़ुन बरकरार रखना होगा. कुछ माली मौक़े भी सामने आ सकेंगे, लेकिन उनमें खूब अच्छी तरह जायज़ा लेना ज़रूरी होगा. वर्गो यानी कि बुर्ज सुंबला. और जो है वर्गोस, अगर आपके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है और
آپ کا نام اردو میں پاگل لگ رہی ہوں گی لوگوں کو کیمرے میں. یہ میری مانو کی حرکتیں میں کاش کیمرہ دکھا نہیں سکتا ہے، لیکن یہ مجھے انٹرٹین کر رہی ہے تاکہ میں اچھا بول سکوں. اللہ رے، اللہ رے. یہ تو جو آئی ٹی کا ہمارا بچہ ہے، شاہد تم تو جو ہے نا وہ جانور سدھارنے والے اس میں چلے جاؤ. اس نے اشارہ کیا، لپک کے اس کے پاس چلی گئی ہے. واہ جی واہ. واحد میرے نمک میں وفا نہیں ہے. جی اس کی جو ہے اگر آپ کا نام اردو میں پے سے اور انگلش میں پی یعنی پاکستان والا پی سے شروع ہوتا ہو، اور اگر آپ کے پاس اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے تو بھی آپ جو ہے اس ستارے سے اپنے لیے مدد لے سکتے ہیں، اپنے لیے گائیڈ لائن بالکل لے سکتے ہیں. شروع کرتے ہیں جی. آپ کا ستارہ 31 اگست سے ہم شروع کریں گے، 9 سپٹمبر پہ ہم اسے اینڈ کریں گے. جو ہے آپ کی 3 ڈیٹس جو ہیں، میں نے ویسے آپ سے کہا تھا کہ 31 اگست دین 1 اور 2 سپٹمبر. اگر تو شکر ہے کہ 29 کو یہ ستارہ اسٹریٹ ہو گیا تھا، جس نے بے چینی، کیوس، بے یقینی، نیند اڑا دینا، دماغ پہ انگزائٹی کے پینک اٹیک ڈالنا، خدا نہ کرے آپ ان سارے ملٹیپل فوبیاز جتنے بھی ہیں ان میں سے اللہ نہ کرے آپ گزرے ہوں. لیکن ان ڈیٹس میں ستارہ سلو ضرور ہے، لیکن کیونکہ 29 کو وہ پنگے باز ستارہ بالکل اسٹریٹ ہو چکا ہے، تو اللہ کرے کہ ان 3 تاریخوں میں بھی آپ کو کچھ ٹھہراؤ، کچھ سکون محسوس ہوا ہو ورگوز. اس کے بعد 3 اور 4 سپٹمبر اللہ کا شکر ہے وہ بھی تاریخیں اچھی ہیں. آپ کی ازدواجی زندگی میں، آپ کی سوشل جو ریلیشن شپ والا ہاؤس ہوتا ہے، یا آپ کی جو کاروباری ریلیشن شپ ہے، اس میں بھی ستارے کی جو موجودگی ہے وہ ہمیں کہتی ہے کہ آپ کے لیے معاملات وہاں پہ اب جو ہے بہتر ہوئیں گے. ایک ستارہ جو ہاں جس نے قدم رکھا ہے 22 اگست سے، یہ ستارہ آپ کے آپس کا تناؤ دباؤ اس کو ختم کرے گا، ریلیشن شپ کی ٹھنڈک کو ختم کرے گا. آپ بھی اس کی موجودگی سے فائدہ اٹھائیے اور اپنے ریلیشن شپ کو ہیل کرنے کی کوشش کیجیے. وہ چاہے آپ کی ازدواجی ریلیشن شپ ہے ورگوز، یا آپ کی جو ہے بزنس ریلیشن شپ ہے، یا آپ کے سوشل ریلیشنز ہیں، تو اس کی موجودگی سے بھرپور جو ہے نا اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا. دین جی 5، 6 اور 7 سپٹمبر یہ بھی اچھی ہیں، کیونکہ ایک ستارہ جو اب آپ کے آیا ہے آپ کے غم کو غلط کرے گا، اس نے یہاں قدم رکھا ہے 30 اگست کو. یہ آپ کے مالی صورتحال کو ورگوز خاصا بہتر کرے گا. وہ جو ایک کیوس تھا، پیسہ آ رہا ہے پر رک نہیں رہا، ان ایکسپیکٹڈ خرچے، ان ایکسپیکٹڈ جو ہے ایکسپینڈیچرز، یا جو ایسی کوئی واقعات جو آپ کو کچھ نہ کچھ جو ہے جنہوں نے آزمائش میں ڈالا، اب یہ ستارہ یہاں پہ آپ کی مددگار آپ کے لیے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، یعنی آپ کے لیے سچویشن کو بہتر کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اللہ آپ کے ساتھ یہاں پہ شامل حال ہوں، کیونکہ خانہ مال میں جو ہے خبر آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ورگوز نے بہت لمبی پی کاٹی ہے. ورگوز نے یہ ستارہ آپ کا یہاں پہ خانہ مال میں ڈسٹرب ہوا تھا جولائی کی 2023 کے جولائی سے، اور یہ ایگزٹ لے گا یہاں سے ورگوز. اس نے ایگزٹ لینا ہے، وہ ہوگی مارچ 2025. لیکن یہ شکر ہے کہ اب تھوڑا سا ایک ستارہ اس کی سفوکیشن کو ختم کر رہا ہے، اور اس کے پیچھے جو باقی آنے والے ستارے بھی ہیں، اب آپ کے خانہ مال میں بریک تھرو کی خبر اللہ پاک آپ کو دے. کن مانگیے گا، لیکن ابھی بھی جو ہے حکمت عملی کے ساتھ چلنا ہے، کیونکہ لانے والے ستارے تو آ رہے ہیں، لیکن وہ جو اگلے بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ آپ کے پاس رکنے نہیں دیں گے، تو وہ آپ نے حکمت عملی تیار کرنی ہے. اس کے علاوہ جی جو میرے ورگوز بزنس میں ہیں ان کے لیے معاملات 20 جولائی سے اللہ کرے کہ سپیڈ اپ ہو چکے ہوں. ان کے کاروباری معاملات جو ہیں چیزیں ذرا تیز جو ہے اس میں پچ پہ چلی ہوں اللہ کرے.
نئے مواقع اللہ آپ کو دے، کیریئر میں ترقی کے مواقع اللہ پاک آپ کو اس وقت دیں گے. دین وہ ورگوز جو فیم کے خواہش مند ہیں، کوئی ایسے کام قدرت آپ سے لے سکتی ہے، کوئی ایسے کام یا مواقع آپ کو مل سکتے ہیں جہاں پہ آپ ایک بہت اچھی شہرت کما سکتے ہو. تو اللہ پاک آپ کی شہرت کو 4 چاند لگائیں اور پازیٹیو شہرت اللہ تعالیٰ آپ کو دیں اور وہ آپ کو ہضم کرنے کی بھی توفیق ساتھ ہی دیں. تو یہ تھا جی ہمارے ورگوز کے اس